अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। खुशामदीद कहता हूँ आपको अपने इस यूट्यूब चैनल पर। आज की इस वीडियो में इंशाअल्लाह हम नूरानी क़ायदे की तख्ती नंबर 11 पढ़ेंगे। आपने इस वीडियो को एंड तक वॉच करना है ताकि वीडियो के मुकम्मल होने पर आपको ये तख्ती अच्छे से आ जाए। शुरू करते हैं। तख्ती नंबर 11। सबसे पहले हरकत, ज़बर ज़ेर पेश, तनवीन, दो ज़बर दो ज़ेर दो पेश, खड़ी हरकत, खड़ी ज़बर, खड़ी ज़ेर, उल्टा पेश, हुरूफ मद्दा, अलिफ मद्दा, वाव मद्दा, या मद्दा, लीन, वाव लीन और या लीन, इख्फ़ा, नून साकिन के बाद हुरूफ इख्फ़ा में से कोई हर्फ का आ जाना इख्फ़ा हकीकी कहलाता है। हुरूफ इख्फ़ा 15 जो आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ। इख्फ़ा शफ़ी जब भी मीम साकिन के बाद बा आए। इसके अलावा हुरूफ यरमलून, या रा, मीम, लाम, वाव, नून, हुरूफ मुस्तअलिया, खुस्सा, ज़ग़तिन, क़िज़ यानी ख़ा, साद, ज़ा, ग़ैन, ता, क़ाफ़ और ज़ा 7। इसके अलावा हुरूफ क़लक़ला 5, क़ुत्ब, जद्दिन, क़ाफ़, ता, बा, जीम, दाल। मद की कुछ इक़साम बताइए आपको। अब इख्फ़ा और ये सब इंशाअल्लाह इस तख्ती में पढ़ेंगे। इख्फ़ा के लिए जो इख्फ़ा हकीकी होता है, इसके लिए ज़बान मखरज के करीब जाती है लेकिन मखरज के साथ टच नहीं होती। जैसा अंता मखरज के करीब जा रही है लेकिन टच नहीं हो रही। अब यहाँ पर देखें, नून साकिन के बाद ता है, ता हुरूफ इख्फ़ा है, इख्फ़ा हकीकी होगा यहाँ पर। तो जितने भी हुरूफ इख्फ़ा आएंगे वहाँ पर इख्फ़ा हकीकी होगा। आपको स्टार्ट में बता दिया है ताकि बार बार आपको ना बताया जाए। अब शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले आपको वक़्फ़ का भी बताया था, साथ साथ न्यू जो चीज़ आएगी आपको बताऊंगा। बाकी जो ऑलरेडी बता चुका हूँ वो आपको अगेन नहीं बताऊंगा। कुछ चीज़ समझ ना आए तो कमेंट के थ्रू पूछें आप या व्हाट्सएप करें मुझे। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हमज़ा, नून ज़बर अं, ता ज़बर ता, अंत, वक़फ़न, अंत। हमज़ा हा ज़ेर इह, दाल ज़ेर दी, इहदी, वक़फ़न, इहद। बा ऐन ज़बर बा, दाल पेश दू, बअदु, वक़फ़न, बअद। बा ता ज़बर बत, शीन ज़बर शा, बतश, वक़फ़न, बतश। सीन ऐन ज़बर सा, या ज़बर या, साइया, वक़फ़न, साइय। या साकिन पढ़ा जाएगा, साइय। काफ नून पेश कुन, ता पेश तू, कुन्तु, वक़फ़न, कुंत। लाम सीन ज़बर लस, ता ज़बर ता, लस्त, वक़फ़न, लस्त। हमज़ा मीम ज़बर अम, रा दो ज़ेर रिन, अमरिन। रा बारीक पड़ी जाएगी जब दो ज़ेर है। अब वफ़ करेंगे तो अम्र, रा पुर पड़ी जाएगी। जब दो ज़ेर पढ़ेंगे बारीक होगी, वफ़ करेंगे तो पुर पड़ी जाएगी। पुर पढ़ना तफ़ख़ीम कहलाता है, बारीक पढ़ना तरक़ीक़ कहलाता है। पुर क्यों पढ़ी जाएगी? रा साकिन से पिछला हर्फ साकिन है। अगर यहाँ पर या साकिन हो तो डायरेक्ट बारीक पढ़ेंगे रा को। रा साकिन है, पिछला हर्फ मीम साकिन है और उससे पिछले हर्फ के ऊपर ज़बर है। ज़बर और पेश हो तो पुर पढ़ी जाती है, ज़ेर हो तो बारीक पढ़ी जाएगी। अम्र, बा रा ज़बर बर, दाल दो ज़बर दन, बरदन, वक़फ़न, बरदा। जीम मीम ज़बर जम,
आइन दो ज़बर अन, जमअन, वक़फ़न, जमअ। हबा ज़बर हब, लाम दो पेश लुन, हबलुन, वक़फ़न, हब्ल। ख़ासिन पेश खुस, रा दो ज़ेर रिन, खुसरिन, वक़फ़न, खुस्र। यहाँ पर रा वफ़ की सूरत में बारीक होगी कि पुर पड़ी जाएगी, कमेंट के थ्रू आंसर देना है। ख़ा लाम ज़बर खल, क़ाफ दो ज़बर क़न, खल्क़न, वक़फ़न, खल्क़ा। सीन बा ज़बर सब, हा दो ज़बर हन, सबहन, वक़फ़न, सबहा। सीन बा ज़बर सब, क़ाफ दो ज़बर क़न, सबक़न, वक़फ़न, सबक़ा। शीन हमज़ा ज़बर श, नून दो पेश नून, शअनुन, वक़फ़न, शअन। स्वाद बा पेश सुब, हा दो ज़बर हन, सुबहन, वक़फ़न, सुबहा। ضاد बा ज़बर ضब, हा दो ज़बर हन, ضبحन, वक़फ़न, ضبحा। आइन बा ज़बर अब, दाल दो ज़बर दन, عبدن، वक़फ़न, عبدا। आइन दाल ज़बर अद, नून दो ज़ेर निन, عدن، वक़फ़न, عدن। आइन शीन ज़बर अश, रा दो ज़ेर रिन, عشر، वक़फ़न, عشر। यहाँ भी रा पुर पड़ी जाएगी ज़बर की वजह से। आइन स्वाद ज़बर अस, फा दो ज़ेर फिन, अस्फिन। गैन रा ज़बर गर, क़ाफ दो ज़बर क़न, गरक़न, वक़फ़न, गरक़ा। गैन लाम पेश गुल, बा दो ज़बर बन, गुलबन, वक़फ़न, गुलबा। फा स्वाद ज़बर फस, लाम दो पेश लुन, फस्लुन, वक़फ़न, फस्ल। क़ाफ दाल ज़बर क़द, हा दो ज़बर हन, क़दहन, वक़फ़न, क़दहा। क़ाफ दाद ज़बर क़द, बा दो ज़बर बन, क़दबन, वक़फ़न, क़दबा, क़दबा। काफ हमज़ा ज़बर क, सीन दो ज़बर सन, कअसन, वक़फ़न, कअसा। काफ दाल ज़बर कद, हा दो ज़बर हन, कदहन, वक़फ़न, कदहा। लाम गैन ज़बर लग, वाव दो ज़बर वन, लग़वन। मीम सीन ज़ेर मिस, काफ दो पेशकुन, मिस्कुन। ये वफ़ की सूरत में लग़वा पढ़ा जाएगा और ये मिस्कुन है, मिस्क। नून ख़ा ज़बर नख, लाम दो ज़बर लन, नख़लन, वक़फ़न, नख़ला। नून शीन ज़बर नश, ता दो ज़बर तन, नशतन, वक़फ़न, नशता। नून फ़ा ज़बर नफ, सीन दो ज़ेर सिन, नफ़सिन, वक़फ़न, नफ़्स। नून क़ाफ ज़बर नक़, आइन दो ज़बर अन, नक़अन, वक़फ़न, नक़अ। यासीन पेश युस, रा दो ज़बर रन, युसरन, वक़फ़न, युसरा। हमज़ा बा ज़बर अब, क़ाफ खड़ी ज़बर क़ा, अबक़ा, वक़फ़न खड़ी ज़बर वफ़ की सूरत में खड़ी ज़बर ही पड़ी जाती है,
أبقى. تا را زبر تر، ضاد खड़ी زبر ضا، ترضى. وقفا ترضى. تا نون زبر تن، سين खड़ी زبر سا، تنسى. يا خا زبر يخ، شين खड़ी زبر شا، يخشى. يا سين زبر يس، عين खड़ी زبر عا، يسعى. يا تا زبر يت، لام واو पेश लू، يتلو. حروف मद्दा भी वफ़ की सूरत में हरूफ मद्दा ही एक अलिफ की मकदार में खींच कर पढ़े जाते हैं, वफ़ की सूरत में भी। यतलू। या दाल ज़बर यद, आइन वाव पेश ऊ, यदऊ। ता जीम ज़बर तज, रा या ज़ेर री, तजरी। या हा ज़बर यह, दाल या ज़ेर दी, यहदी। या गैन पेश युग, नून या ज़ेर नी, युगनी। हमज़ा लाम ज़बर अल, क़ाफ ता ज़बर क़त, अलक़त। साकिन हर्फ हो, साकिन पढ़ा जाता है वफ़ की सूरत में, अलक़त। हमज़ा मीम ज़बर अम, हा लाम ज़ेर हिल, अमहिल। वक़फ़न अमहिल। हमज़ा क़ाफ ज़ेर इक़, रा हमज़ा ज़बर र, इक़रा। फा रा ज़बर फर, गैन बा ज़बर गब, फरगब। वक़फ़न फरगब। फा नून ज़बर फन, صاد बा ज़बर सब, फंसब। वाव नून ज़बर वन, हा रा ज़बर हर, वन हर। अब यहाँ पर देखें, नून साकिन के बाद हरूफ हल्की हलक से अदा होने वाले हर्फ में से एक हर्फ हा आ रहा है। यहाँ पर गुन्ना यानी इख्फा नहीं होगा बल्कि इजहार होगा, इजहार हल्की कहते हैं इसको। वन हर है, वफ़ की सूरत में वन हर ही पढ़ा जाएगा। इजहार यानी उस हर्फ की आवाज़ को वाज़े करके निकालना, वन हर। हमज़ा ख्वा ज़बर अख, रा ज़बर रा, अखरा। जीम ज़बर जा, अखरज। वक़फ़न अखरज। हमज़ा रा ज़बर अर, सीन ज़बर सा, अरसा। लाम ज़बर ला, अरसल। वक़फ़न अरसल। हमज़ा गैन ज़बर अग, ता ज़बर ता, अग़ता। शीन ज़बर शा, अग़तश। वक़फ़न अग़तश। हमज़ा फ़ा ज़बर अफ़, लाम ज़बर ला, अफ़ला। हा ज़बर हा, अफ़लह। वक़फ़न अफ़लह। हमज़ा काफ ज़बर अक, रा ज़बर रा, अकरा। मीम ज़बर मा, अकरम। वक़फ़न अकरम। हमज़ा लाम ज़बर अल, हा ज़बर हा, अलहा। मीम ज़बर मा, अलहम। वक़फ़न अलहम। हमज़ा नून ज़बर अं, शीन ज़बर शा, अंशा। रा ज़बर रा, अंशरा। वक़फ़न अंशर। हमज़ा नून ज़बर अं, क़ाफ ज़बर क़ा, अंक़ा। ضاد ज़बर दा, अंक़द। वक़फ़न अंक़द। दाल मीम ज़बर दम, दाल ज़बर दा, दम दा। मीम ज़बर मा, दम दमा। वक़फ़न दम दम। आइन सीन ज़बर अस, आइन ज़बर आ, असअ। सीन ज़बर सा, असअस। वक़फ़न असअस। हमज़ा आइन ज़बर अ, बा पेश बू, अअबू। दाल पेश दू, अअबुदु। वक़फ़न अअबुद। नून आइन ज़बर ना, बा पेश बू, नअबू। दाल पेश दू, नअबुदु।
وقفا نعبد. یا خوا زبر یخ، را پیش رو، یخرو، جیم پیش جو، یخرجو، وقفا یخرج. یا ح زبر یح، سین زبر سا، یحسا، با پیش بو، یحسب، وقفا یحسب. یا شین زبر یش، را زبر را، یشرا، با پیش بو، یشرب، وقفا یشرب. یا شین زبر یش، ها زبر ها، یشها، دال پیش دو، یشهد، وقفا یشهد. تا را زبر تر، ها زبر ها، ترها، قاف پیش قو، ترهق، وقفا ترهق. تا عين زبر تع، را زير ري، تعري، فا پیش فو، تعرف، وقفا تعرف. همزة قاف پیش اوق، سين زير سي، اوقسي، ميم پیش مو، اوقسم، وقفا اوقسم. یا با پیش یوب، دال زير دي، يبدي، همزة پیش او، يبدئ، وقفا يبدي يبدئ. یا نون پیش یون، فا زبر فا، ينفى، خا پیش خو، ينفخ، وقفا ينفخ. یا نون زبر ين، قاف زبر قا، ينقى، لام زير لي، ينقلي، با پیش بو، ينقلب، وقفا ينقلب. یا پیش یو، واو سین زبر وس، يوس، واو زير في، يوسوي، سين پیش سو، يوسوس، وقفا يوسوس. ثا زبر ثا، قاف پیش قو، ثقو، لام تا زبر لت، ثقلت، وقفا ثقلت. حا پیش حو، شين زير شي، حوشي، را تا زبر رد، حشرت، وقفا حشرت. سين پیش سو، طا زير طي، سطي، حا تا زبر حت، سطحت، وقفا سطحت. كاف پیش کو، شين زير شي، كشي، طا تا زبر طد، كشطت، وقفا كشطت. نون پیش نو، شين زير شي، نشي، را تا زبر رد، نشرت، وقفا نشرت. نون پیش نو، صاد زير صي، نصي، با تا زبر بد، نصيبت، وقفا نصيبت. همزة زبر أ، ثا را زبر ثر، أثر، نون زبر نا، أثرن، وقفا أثرن. واو زبر و، سين طا زبر صوت، وسط، نون زبر نا، وسطن، وقفا وسطن. فا زبر فا، را غين زبر راغ، فراغ، تا زبر تا، فرغت، وقفا فرغت. تا همزة زبر تا، تا واو پیش تو، تأتو، نون زبر نا، تأتون، وقفا تأتون. یا سین پیش یس، قاف واو زبر قو، يسقو، نون زبر نا، يسقون، وقفا يسقون. یا فا زبر يف، عين زبر ع، يفع، لام واو پیش لو، يفعلوا، نون زبر نا، يفعلون، وقفا يفعلون. یا عين زبر يع، ميم زبر ما، يعمى، لام واو پیش لو، يعملوا، نون زبر نا، يعملون، وقفا يعملون. یا عين زبر يع، لام زبر لا، يعلى، ميم واو پیش مو، يعلموا، نون زبر نا،
يعلمون وقفا يعلمون. یا ضاد زبر يض، حا زبر حا، يضحى، كاف واو پیش کو، يضحكوا، نون زبر نا، يضحكون وقفا يضحكون. یا کاف زبر یک، سین زیر سی، یکسی، با واو پیش بو، يكسبوا، نون زبر نا، يكسبون وقفا يكسبون. یا دال زبر ید، خا پیش خو، يدخو، لام واو پیش لو، يدخلوا، نون زبر نا، يدخلون وقفا يدخلون. یا نون زبر ين، ضا پیش ذو، ينظو، را واو پیش رو، ينظروا، نون زبر نا، ينظرون وقفا ينظرون. تا عين زبر تع، با پیش بو، تعبو، دال واو پیش دو، تعبدو، نون زبر نا، تعبدون وقفا تعبدون. همزة نون زبر أن، عين ميم زبر عم، أنعم، تا زبر تا، أنعمت وقفا أنعمت. همزة نون زبر أن، ذال را زبر ذر، أنذر، نون ألف زبرنا، أنذرنا وقفا أنذرنا. همزة نون زبر أن، زالام زبر زل، أنزل، نون ألف زبرنا، أنزلنا وقفا أنزلنا. خا زبر خا، لام قاف زبر لق، خلق، نون ألف زبرنا، خلقنا. را زبر را، فا عين زبر فع، رفع، نون ألف زبرنا، رفعنا وقفا رفعنا. واو زبر و، ضاد عين زبر ضع، وضع، نون ألف زبرنا، وضعنا وقفا وضعنا. نون طا پیش نطق، فا زبر فا، نطفة، تا دو زيتين، نطفة وقفا نطفة. हा साकिन पढ़ा जाएगा जब भी ता हा दो ज़ेर तीन, यानी ता के नीचे हा हो और फिर दो ज़ेर या दो ज़बर हो या कोई भी हरकत हो तो हा साकिन पढ़ा जाता है। नुतफ़ह, आइन बा ज़ेर इब, रा ज़बर रा, इबरा, ता दो पिश्तुन, इबरतुन वक़फ़न इबरह। जा जीम ज़बर ज़ज, रा ज़बर रा, ज़जरा, ता दो पिश्तुन, زجرة وقفا زجرة. تا ذال زبر تذ، كاف زير كي، تذكي، را زبر را، تذكرة، تا دو بشتن، تذكرة وقفا تذكرة. ये علامات وقفه. ميم سين पेश मुस, फा ज़ेर फी, मुस्फी, را زبر را, مسفرة, تا دو پیشتون، مسفرة وقفا مسفرة. ميم همزة پیش مو، صاد زبر صا، مؤصى، دال زبر دا، مؤصدة، تا دو پیشتون، مؤصدة وقفا مؤصدة. ميم سين زبر مس، غين زبر غا، مسغى، با زبر با، مسغبة، تا دو زيرتين، مسغبة وقفا مسغبة. ميم قاف زبر مق، را زبر را، مقرى، با زبر با، مقربة، تا دو زيرتين، مقربة وقفا مقربة. ميم تا زبر مت، را زبر را، مترى، با زبر با، متربة، تا دو زيرتين، متربة وقفا
متربة. تا ضاد زبر تض، لام يا زير لي، تضلي، لام دو زير لن، تضليل، وقفا تضليل. تا قاف زبر تق، واو يا زير في، تقوي، ميم دو زير من، تقويم، وقفا تقويم. تا كاف زبر تك، ذال يا زير ذي، تكذي، با دو زير بن، تكذيب، وقفا تكذيب. تا سين زبر تس، نون يا زير ني، تسني، ميم دو زير من، تسنيم، وقفا تسنيم. مين سين زير مس، كاف يا زير كي، مسكي، نون دو زبر نن، مسكينا، وقفا مسكينا. ميم ميم زبر مم، نون واو پیش نو، ممنو، نون دو زير نن، ممنون، وقفا ممنون. ميم حا زبر مح، فا واو پیش فو، محفو، ضاد دو زير ضن، محفوظ، وقفا محفوظ. ميم خا زبر مخ، تا واو پیش تو، مختو، ميم دو زير من، مختوم، وقفا مختوم. ميم سين زبر مس، را واو پیش رو، مسرو، را دو زبر رن، مسرورا، وقفا مسرورا. ميم شين زبر مش، ها واو پیش هو، مشهو، دال دو زير دين، مشهود، وقفا مشهود. همزة با زبر أب، واو ألف زبر وا، أب وا، با دو زبر بن، أبوابا، وقفا أبوابا. ميم صاد زبر مص، فا واو پیش فو، مصفو، فا زبر فا، مصفوفة، تا دو زيرتين، مصفوفة، وقفا مصفوفة. همزة زا زبر أز، واو ألف زبر وا، أزوا، جيم دو زبر جن، أزواجا، وقفا أزواجا. همزة شين زبر أش، تا ألف زبر تا، أشتا، تا دو زبر تن، أشتاتا، وقفا أشتاتا. همزة طا زير إط، عين كري زبر عا، إطعا، ميم دو پیش من، إطعام، وقفا إطعام. همزة عين زبر أع، نون ألف زبر نا، أعنى، با دو زبر بن، أعنابا، وقفا أعنابا. همزة فا زبر أف، واو ألف زبر وا، أفوا، جيم دو زبر جن، أفواجا، وقفا أفواجا. همزة لام زبر ال، فا ألف زبر فا، ألفا، فا دو زبر فن، ألفافا، وقفا ألفافا. قاف را پیش قر، همزة کھڑی زبر آ، قرآ، نون دو پیش نون، قرآن، وقفا قرآن. همزة لام زبر ال، حا ميم زبر حم، الحم، دال پیش دو، الحمد، وقفا الحمد. واو لام زبر ول، فا جيم زبر فج، والفج، را زير ري، والفجر، وقفا والفجر. واو لام زبر ول، فا تا زبر فت،
والفتح پیش حو والفتح وقفا والفتح واو لام زبر وال عين صاد زبر عصر والعصر را زير ري والعصر وقفا والعصر ميم زير مي نون لام زبر نل من ميم عين پیش مع من المع صاد زير صي من المعصي را کڑی زبر را من المعصرا تا زير تي من المعصرات وقفا من المعصرات ميم زبر ما عين لام زبر عل مع عين سين پیش عس مع العس را زير ري مع العسر وقفا مع العسر ميم لام زبر مل قاف ألف زبر قا مل قا را زير ري مل قاري عين زبر ع مل قارعة تا پیش تو مل قارعة وقفا مل قارعة واو زبر و همزة زير إي وإي ذال لام زبر ذل وإي ذل ميم واو زبر مو وإذا المو همزة الٹا پیش او وإذا الموء دال زبر دا وإذا الموءودة تا پیش تو وإذا الموءودة وقفا وإذا الموءودة يا نون زبر ين ضم پیش ذو ينظو را لام پیش رل ينظر ميم را زبر مر ينظر المر همزة پیش او ينظر المرء وقفا ينظر المرء हमजा साकिन पढ़ा जाएगा काफ लाम ज़बर कल फा ज़बर फा कल फा रा अलिफ ज़बर रा कल फरा शीन लाम ज़ेर शिल कल फराशिल मीम बा ज़बर मब कल फराशिल मब सा वाव पेश सू कल फराशिल मबसू सा ज़ेर सी كالفراش المبثوث وقفا كالفراش المبثوث كاف لام زبر كل عين ها زير عه كالعه نون لام زير نل كالعهن ميم نون زبر من كالعهن المن فا واو پیش فو كالعهن المنفو شين زير شي كالعهن المنفوش وقفا كالعهن المنفوش لام يا زبر لي لام زبر لا ليلة تا لام بشتل ليلة قاف دال زبر قد ليلة القدر را زر ري ليلة القدر وقفا ليلة القدر همزة خا زبر أخ را زبر را أخرى جيم زبر جا أخرج تا لام زير تل أخرجت همزة را زبر أر أخرجت الأرض ضاد پیش دو أخرجت الأرض وقفا أخرجت الأرض ميم نون زير من همزة ها زبر من لام لام زير لل من أهل كاف زير كي من أهل الكي تا کھڑی زبر تا من أهل الكتاب با زير بي من أهل الكتاب وقفا من أهل الكتاب عين نون زير عين دال زبر دا عند ذال لام زير ذل عند ذل عين را زبر عر عند ذي العر شين زير شي عند ذي العرش يا ميم زبر يم نون زبرنا يمنع عين واو پیش عو يمنع نون لام زبر نل يمنعون ميم ألف زبر ما يمنعون الماء
आइन वाव पेश ऊ, यमनऊन अलमाऊ, नून ज़बर ना, यमनऊन अलमाऊन, वक़फ़न यमनऊन अलमाऊन, वाव ज़बर वा, हा पेश हु, वहु, वाव लाम ज़बर वल, वहुवल, गैन ज़बर गा, फा वाव पेश फू, गफू, रा लाम पेश रुल, गफूरुल, वहुवल गफूरुल, वाव ज़बर वा, दाल वाव पेश दू, वदू, दाल पेश दू, वदूदू, वहुवल गफूरुल वदूदू, ज़ाल लाम पेश दुल, आइन रा ज़बर अर, दुल अर, शीन लाम ज़ेर शिल, ज़ुल अर्शिल, वहुवल गफूरुल वदूद ज़ुल अर्शिल, मीम ज़बर मा, जीम या ज़ेर जी, मजी, दाल पेश दू, मजीदू, वहुवल गफूरुल वदूद ज़ुल अर्शिल मजीदू, लाम ज़बर ला, क़ाफ दाल ज़बर क़द, लक़द, ख़ा ज़बर ख़ा, लक़द ख़ा, लाम क़ाफ ज़बर लक़, लक़द ख़लक़, नून लाम ज़बर नल, लक़द ख़लक़नल, हमज़ा नून ज़ेर इन, सीन अलिफ ज़बर सा, इंसा, नून ज़बर ना, इंसान, लक़द ख़लक़नल इंसान, फ़ा या मद ज़ेर फ़ी, लक़द ख़लक़नल इंसान फ़ी, हमज़ा हा ज़बर अह, सीन ज़बर सा, अहसा, नून ज़ेर नी, अहसनी, लक़द ख़लक़नल इंसान फ़ी अहसनी, ता क़ाफ ज़बर तक़, वाव या ज़ेर वी, तक़वी, मीम दो ज़ेर मिन, तक़वीमिन, लक़द ख़लक़नल इंसान फ़ी अहसनि तक़वीमिन, वक़फ़न, लक़द ख़लक़नल इंसान फ़ी अहसनि तक़वीम, हमज़ा आइन ज़बर अ, ता या ज़बर तई, अअतई, नून खड़ी ज़बर ना, अअतईना, काफ लाम ज़बर कल, अअतईनाकल, काफ वाव ज़बर कऊ, अअतईनाकल कऊ, सा ज़बर सा, अअतईनाकल कौस, रा ज़बर रा, अअतईनाकल कौस, रा ज़बर रा, अअतईनाकल कौसर, वक़फ़न अअतईनाकल कौसर, हमज़ा लाम मद खड़ी ज़बर आल, हमज़ा खड़ी ज़बर आल आ, नून ज़बर ना, आल आना, ये मद लाजिम कलमी मुख़फ़फ़ और इसकी मिक़दार 5 अलिफ के बराबर है। आल आना, यहीं तक था हमारा नूरानी क़ायदे का लेसन नंबर। इस वीडियो में इतना ही, अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।